बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बांग्लादेश इज़ नॉट कमिंग स्लो। बांग्लादेश ने कल एक और सरप्राइज और आज एक नया सरप्राइज भारत को दे दिया है। एक इंतहाई खौफनाक हथियार जो है वो नाज़रीन बांग्लादेश के पास आ गया है और बांग्लादेशी फौज जो है वो भारतीय इलाकों में दाखिल हुई है, वहां पे बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और अरुणाचल प्रदेश से दो जासूस जो है उनको गिरफ्तार करने का दावा भारतीय फोर्सेस ने किया है। पाकिस्तान के लिए पिछले 2 साल से जासूसी करने का इंकशाफ क्या किस किस्म की जो है वो पाकिस्तान को जासूसी जो है वो इंफॉर्मेशन दे रहे थे, ये तमाम तरह डिटेल्स। जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है नाज़रीन, और वो है कि जनरल फैज़ हमीद की सज़ा के जो फैसला है उसके आखिरी पैराग्राफ ने कप्तान इमरान खान के लिए खतरे की घंटियां बजा दी हैं। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त बांग्लादेश जो कि पाकिस्तान का बिछड़ा हुआ भाई और इस वक्त पाकिस्तान के साथ बड़े मजबूत और अच्छे स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं। इस वक्त भारत के मुकाबले में एयर सुपेरियरिटी जो है वो कायम हो चुकी है। यानी आप अंदाज़ा लगाइए कि वही बांग्लादेश जो आज से कुछ महीने पहले बिल्कुल किसी खाते में नहीं था और आज जो है वो बांग्लादेश भारत से ज़्यादा सुपीरियर एयरफोर्स का मालिक है। उसकी वजह क्या है नाज़रीन? एक तो यूरो टाइफोन जो फाइटर जेट्स हैं ये इन्होंने मुआहदा किया है इनके साथ कि वो हासिल करने जा रहे हैं। ये बड़ा जदीद तरीन जंगी तैयारा है और बड़ा आजमूदा है। यूरोप के बेशतर ममालिक इसको इस्तेमाल करते हैं। तो इसका बड़ा और अहम तरीन मुआहदा जो है वो हुआ है जिसमें 12 जंगी तैयारे ये हासिल करने जा रहे हैं और इसके साथ उसके वेपन्स जो हैं वो भी बड़े ज़बरदस्त किस्म के हथियार हैं वो भी हासिल करने जा रहे हैं। और अभी जो खबर नाज़रीन आ रही है वो ये है कि अब स्पेन ने बांग्लादेश को ऑफर की है कि वो मिलिट्री ट्रांसपोर्ट तैयारे जो हैं वो भी और दीगर जो मिलिट्री इक्विपमेंट है जो जदीद तरीन मिलिट्री इक्विपमेंट है यूरोप का वो अब इनको देने के लिए तैयार हैं। और ये मिलिट्री ट्रांसपोर्ट तैयारा जो है वो तो ये हासिल करेंगे लेकिन इसके साथ ही कुछ जदीद किस्म के मिसाइल हैं जो कि भारत के लिए यूं कह लीजिए कि एक बड़ा डरावना ख्वाब साबित हो सकते हैं। इसीलिए बांग्लादेश जो है उनसे अपनी ज़मीनें मांग रहा है, इसीलिए बांग्लादेश की जानिब से बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान जो है वो ड्रोन साजी में एक अहम मुआहदा जो है वो तुर्की के साथ कर चुका है कि वो जो खुद कुछ ड्रोन्स हैं वो वहाँ पे तैयार होंगे इसमें बांग्लादेश के अंदर। और दूसरी जानिब नाज़रीन, चाइना से J-10C जंगी तैयार और पाकिस्तान से JF-17 थंडर। तो ये 3 जंगी तैयारे जो हैं जिसमें चाइनीज़ टेक्नोलॉजी, उसके बाद यूरोपियन टेक्नोलॉजी और उसके बाद तुर्की के जदीद तरीन ड्रोन्स, ये वो ऐसा सेटअप है जिसने बांग्लादेश की एयरफोर्स को एक नया जो है वो आप यूँ कह लीजिए कि उरूज दे दिया है। रही बात कि उनके जो फाइटर पायलट्स हैं वो पाकिस्तान से ट्रेनिंग ले रहे हैं और मज़ीद वो पाकिस्तान से मज़ीद भी जो उनके आपस में जो इत्तेहाद है, जो आपस में दिफाई ताल्लुकात हैं वो मज़ीद मजबूत हो रहे हैं। तो भारत के लिए एक बड़ा डरावना ख्वाब साबित हो चुके हैं। नाज़रीन, अब वो बदमाशी का ज़माना भारत का नहीं रहा। भारत अगर ये समझे कि वो खित्ते के आसपास के जो कमज़ोर ममालिक हैं उनको अपनी कॉलोनी समझ रहेगा, नेपाल तक ने नोट जारी कर दिया और उसमें उन्होंने अपना वो नक्शा जारी किया कि जिसमें जो लिपो लेक है, उसके बाद जो दीगर इलाके जो कि ख़ास तौर पे काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूटेड है उनके दरमियान, उन्होंने कहा ये हमारे इलाके, भारत ने इस पे नाजायज़ कब्जा कर रखा है। तो एक ये और बड़ी खबर। और दूसरी जानिब नाज़रीन, आज भारत ने, हालांकि छोटी सी कार्रवाई है लेकिन भारत की को जवाब देना जो है ये एक बड़ा गैर मामूली है। नाज़रीन, हुआ ये, भारतीय फौज जो है वो दाखिल हुई बांग्लादेश के सरहदी इलाकों में और वहाँ पे दाखिल होकर उन्होंने क्या किया कि वो उनके जो चरवाहे वहाँ पे बकरियां चरा रहे थे उनकी बकरियां जो हैं वो पकड़ के ले गए। उसके साथ ही जो बंगाली फौज है वो दाखिल हुई और उन्होंने क्या किया कि वो भारतीय एरियाज के अंदर दाखिल होकर उनकी गायें और भैंसें और बड़ी तादाद में वो
لا کے تو انہوں نے بنگلہ دیش میں کھڑی کر دی اور انہوں نے کہا کہ اب بدماشی یا کسی قسم کی کوئی جو ہے تاناشاہی وہ نہیں چلے گی کہ تم جو ہے وہ پہلے کی طرح جو تمہارا دل کرے گا وہ کرتے رہو گے۔ پہلے بھی ناظرین آپ کو پتا ہے کہ بھارتی فوجیوں کی سرحدی گارڈز جو ہیں ان کی پٹائی بنگلہ دیشی شہریوں سے ہو چکی ہے جو دیہاتی آس پاس کے علاقوں میں رہتے ہیں۔ جیسے یہ وہاں پہ داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں تو متعدد مرتبہ اس کی ویڈیوز بھی انہوں نے جاری کی ہیں۔ ایک اور بڑی خبر ہے، بھارت نے دعویٰ کیا ہے، بھارتی فورسز نے، انہوں نے کہا جی ہم نے 2 جاسوس پکڑے اور یہ جاسوس جو ہیں وہ اروناچل پردیش کے ایریاز میں ہماری جو نقل و حرکت ہے یا موومنٹ ہے فوج کی اس کی مسلسل نہ صرف نگرانی کر رہے تھے بلکہ اس کی انفارمیشن پاکستان کو دے رہے تھے۔ ناظرین آج میں ایک انٹرویو دیکھ رہا تھا اور یہ انٹرویو تھا ایک امریکن خفیہ ایجنسی کے جو اہلکار ہیں ان کا انڈین ٹی وی پہ، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں جو انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے نا، جو اچھی اور مطلب ایگزیکٹ انفارمیشن ہمیں چاہیے ہوتی ہے وہ ہم پاکستان سے لیتے ہیں بھارت سے متعلق۔ انہوں نے کہا بھارت کے پاس بھارت کے اندر جو پاکستان کا خفیہ ایجنسی کا جو نیٹ ورک ہے وہ بڑا مضبوط ہے اور بڑی اتھینٹک نیوز جو ہے وہ خبریں جو ان کی موومنٹ کی ہیں وہ ہمیں ملتی رہتی ہیں، پاکستان سے جو بھی ہمیں چاہیے ہوتا ہے وہ ہم لیتے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کے جو گمنام ہیروز ہیں وہ اپنی ایسی ایسی جگہوں پہ، یہاں تک کہ ناظرین ابھی ریسنٹلی انہوں نے جو ایک خفیہ تنصیب بنائی تھی بیلسٹک میزائلوں کے لیے، جوہری میزائلوں کے لیے نئی تنصیبات انہوں نے بڑی خفیہ کر کے بنائی، وہ بھی پاکستان کے پاس انفارمیشن پہنچ گئی۔ اور تو اور ناظرین جو یہ جنگ کے دوران پلان کر رہے تھے، جو معاملات یہ حملہ کرنے کی پلاننگ کر رہے تھے، وہ ایگزیکٹ انفارمیشن پاکستان کے پاس ود ان نو ٹائم پہنچ گئی تھی۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کا جاسوسی نیٹ ورک بھارت کے اندر کتنا زیادہ مضبوط ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ وہ 2 بندے ہیں وہ اروناچل پردیش کے اندر بھارتی فوج کی موومنٹ جو ہے وہ مانیٹر کرتے ہیں، تو پچھلے 2 سال سے وہ ساری کی ساری انفارمیشن پاکستان تک پہنچا رہے تھے۔ ڈیفینیٹلی چائنا نے پاکستان کو ہائر کیا ہوگا وہاں پہ جاسوسی کرنے کے لیے، ورنہ اروناچل پردیش سے پاکستان کو کیا لگے، وہ تو چائنا کا ڈسپیوٹیڈ ایریا ہے اس کے ساتھ، بھارت کے ساتھ۔ تو یہ ایک اہم خبر۔ دوسری جانب ناظرین پاکستان کے اندر جو سابق لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید ہیں ان کے حوالے سے خبریں سامنے آ رہی ہیں، اور یہ جب ان کو سزا سنائی گئی ہے تو بتایا یہ جا رہا ہے اب کہ جی جنرل فیض حمید جو ہیں وہ مطلب جو سابق آرمی چیف ہیں جناب باجوہ، ان کی نوٹس میں لائے بغیر یہ سیاسی معاملات کے اندر انٹرفیئر کرتے رہے ہیں اور سیاسی جماعتوں کو فائدے دیتے رہے ہیں اور سیاسی لوگوں کے ساتھ مل کر جو ہے وہ ملک کے امن و امان کو خطرے میں ڈالنا اور دیگر چیزیں جو ہیں وہ کرتے رہے۔ یعنی بہت ساری چیزیں اس میں آپ نے ڈیٹیلز پڑھی ہوں گی، لیکن جو سب سے اہم چیز میں ڈسکس کرنے جا رہا ہوں وہ آخری پہرا ہے۔ اس آخری پہرے کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جو سیاسی جو جماعتیں ہیں یا سیاسی وہ پولیٹیکل لوگ ہیں جن کے لیے وہ کام کرتے رہے ہیں تو وہ بھی ڈیفینیٹلی اس میں برابر کے شریک ہیں۔ تو مطلب آپ سمجھ لیجئے کہ آنے والے دنوں کے اندر جو لازمی بات ہے اس وقت جو پولیٹیکل پارٹی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں تھی، عمران خان جو ہے وہ ان کے بڑے قریبی تھے جنرل فیض حمید۔ اب جنرل فیض حمید جو ہیں ان کے بعد یوں لگ رہا ہے کہ عمران خان کے خلاف جو ہے وہ ملٹری کورٹ کے اندر کیس جو ہے وہ کھلے گا، اور اس آخری پہرے نے عمران خان کے لیے خطرے کی گھنٹیاں بجا دی۔ اسی وجہ سے شاید آپ دیکھیں گے کہ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے اس کے رویے بڑے محتاط ہو گئے، ان کی معاملات اور بات چیت بڑی محتاط ہو گئی ہے۔ پہلے تو جس طرح سے جو پریس کانفرنس ہوئی تھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی، اس کے بعد معاملات کافی زیادہ تلخ ہوئے دونوں طرف، لیکن اس کے بعد سے لے کر چیزیں جو ہیں انہوں نے بڑی کنٹرول کی ہیں، اور شاید ان کو اشارہ مل چکا ہے کہ اس کے بعد کیا کیا ہو سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔